इस वक्त जो कपास है वो जिस मरहले से गुजर रही है, जी। हमारे काश्तकारों को किन इकदाम का जो है वो ख्याल रखना चाहिए? पिछले सालों की निस्बत इस साल 4 सेंटीग्रेड जो है हमारा टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, हमें फील भी हो रहा है। ये बात बड़ी समझने वाली है। हम नाइट का टेम्परेचर 30 सेंटीग्रेड से ऊपर चला जाए तो हमारी जो फसल है वो बहुत ज्यादा नुकसान आना शुरू हो जाते हैं। चाहे अर्ली क्रॉप है, चाहे वो नॉर्मल सीजन की लगाई गई है, दोनों में इस वक्त आप देखेंगे कि सफेद मक्खी का बहुत ज्यादा अटैक है। जी। इसका अगर ज्यादा अटैक हो जाता है या इसकी कॉलोनी डेवलप हो जाती है तो ये वायरस की तरफ भी लेके जाती है। अंधाधुंध स्प्रे और अंधाधुंध फर्टिलाइजर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस मौजूदा सूरत हाल में कपास की फसल को किसी न्यूट्रिएंट्स की भी जरूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नदीम और मेरे साथ हैं काटन रिसर्च इंस्टीट्यूट मुल्तान के सीनियर साइंटिस्ट हमाद हसनैन साहब। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि इस वक्त जो कपास है, चाहे वो अगेती काश्त है चाहे मौसमी काश्त है, वो जिस मरहले में है, हमारे काश्तकारों को उसकी देखभाल के लिए, उसकी संभाल के लिए किन इकदामात को मद्देनज़र रखते हुए अपनी फसल को आगे चलाना चाहिए। तो आइए हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। हमारा सब बताइए कि इस वक्त जो कपास है वो जिस मरहले से गुजर रही है, चाहे वो अगेती है चाहे जी। उसकी मौसमी काश्त है, जी। हमारे काश्तकारों को किन इकदाम का जो है वो ख्याल रखना चाहिए और उसकी मैनेजमेंट करनी चाहिए कि उनकी पैदावार अच्छी हो? जी, सबसे पहले तो मैं ये बात अपने किसानों को बताना चाहूँगा कि पिछले सालों की निस्बत इस साल 4 सेंटीग्रेड जो हमारा टेम्परेचर है वो ज़्यादा है। अब इस वक्त जहाँ हम खड़े हैं तो हमें फ़ील भी हो रहा है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। तो 1 सेंटीग्रेड टेम्परेचर के फ़र्क से बहुत ज़्यादा कपास की फसल हमारी मुतासर होती है। तो 4 सेंटीग्रेड का फ़र्क जो है ना जनूबी पंजाब में फसल पे उस पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आ रहे हैं। अच्छा, लास्ट वीक से जो है ना हमारा जो दिन का एवरेज टेम्परेचर है वो चल रहा है 40 से 45 के दरमियान, और जो नाइट का टेम्परेचर है जो है एवरेज टेम्परेचर वो 30 और 35 के दरमियान जा रहा है। तो जब ये बात बड़ी समझने वाली है, हमारे काश्तकारों को समझनी चाहिए कि जब नाइट का टेम्परेचर 30 सेंटीग्रेड से ऊपर चला जाए तो हमारी जो फसल है वो बहुत ज़्यादा उसमें नुकसान आना शुरू हो जाते हैं। सबसे बड़ी पहली बात कि सफ़ेद मक्खी जो है ना वो आना शुरू हो जाती है। जब आपका दिन का टेम्परेचर 40 से 45 के दरमियान हो और रात का टेम्परेचर वो आपका 30 से 35 के दरमियान हो और ह्यूमिडिटी यानी हवा में नमी का तनासुब वो जब 50 से परसेंटेज से ऊपर जाता है तो हमारी सफ़ेद मक्खी का बहुत ज़्यादा अटैक शुरू हो जाता है। तो इस वक्त चाहे अर्ली क्रॉप है चाहे वो नॉर्मल सीज़न की लगाई गई है, दोनों में इस वक्त आप देखेंगे कि सफ़ेद मक्खी का जो है ना वो बहुत ज़्यादा अटैक है। तो उसके लिए जो है ना आप महकमा ज़राअत के जो हमारे एग्री साइंटिस्ट हैं या एक्सटेंशन के जो हमारे साइंटिस्ट हैं उनके मशवरे से आप जो है ना वाइट फ्लाई को मैनेज करें, ताकि ये ना हो कि आपकी फसल काली हो जाए या उसका साथ मसला हो जाए। तो एक वाइट फ्लाई को, और दूसरा ये है कि अब क्योंकि मौसम में जो सर ये शिद्दत है और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है तो आपको अपना पानी का जो शेड्यूल है उसको भी रिवाइज़ करना पड़ेगा। पहला ये है कि 12 दिन बाद या 10 दिन बाद पानी लगता था, अब आपको पानी जो है ना वो वक्फा कम हो जाएगा। अब आपको हर चौथे से 5वें दिन बिल्कुल हल्का हल्का पानी लगाना पड़ेगा। जो हमने ये ऑब्ज़र्व किया है, हमारी ये यहाँ पे ट्रायल्स लगे हुए हैं, तो जो जो हमारे ट्रायल्स में ये चीज़ें नज़र आई हैं कि जिन खेतों को पानी का वक्फा हमने कम दिया है उस पे और स्प्रे भी किया है टाइमली वाइट फ्लाई पर, उनके ऊपर वाइट फ्लाई का इम्पैक्ट बहुत कम है। और जो थोड़ा सा हमने वक्फा बढ़ाया है पानी का और थोड़ी सी कपास खुश्क हुई है तो उसके ऊपर वाइट फ्लाई का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा आ रहा है। और दूसरी जो अहम बात यह है कि जो अर्ली हमारी मार्च के महीने में फसल लगी है, इस वक्त 10 से 15-20 टिंडे ऑन एवरेज हैं और कुछ उसमें से पक कर तैयार हो गए हैं। उनको जल्दी पिकिंग कर लें, उसका ये फ़ायदा है कि आप पहली पिकिंग जो ही वो टिंडे आप जल्दी जो पक के तैयार हो गए हैं वो पिक कर लेंगे तो आपकी दूसरी पिकिंग जो है ना वो बहुत जल्दी आ जाएगी। को थोड़ा सा ये बताएं कि चूंकि जो सफ़ेद मक्खी है, इसका अगर ज़्यादा अटैक हो जाता है या इसकी कॉलोनी डेवलप हो जाती है तो ये वायरस की तरफ भी तो लेके जाती है फसल को। तो इसके बारे में थोड़ा सा बताइए, इसकी क्या ख्याल करें उसका कि ये सफ़ेद मक्खी कंट्रोल में आ जाए? जी, आप बिल्कुल ये बात ठीक कर रहे हैं कि आप वायरस के लिए ना जो जब में बीमारी आती है तो उसके लिए 3 चीज़ों का होना ज़रूरी है। एक आपका होस्ट प्लांट जिस पे आती है, दूसरा वेक्टर जो कि सफ़ेद मक्खी है। दुनिया में जो है ना ये पेपरों में और सब चीज़ में वाइट फ्लाई जो है ना सफ़ेद मक्खी। अच्छा, ये मैं यही बात कह रहा था कि अब थोड़ा थोड़ा वायरस भी आना शुरू हुआ है। जो ही ये टेम्परेचर चेंज हुआ है थोड़ा सा फ़र्क है, वाइट फ्लाई है क्योंकि वाइट फ्लाई वेक्टर है, उसकी वजह से CLCV काटन लीफ कर वायरस भी आना शुरू हो गया है। तो उसके लिए यह है कि आप फिर मैनेजमेंट अपनी अच्छी कर लें।
اس کو وائٹ فلائی کو کنٹرول کر لیں، اور جو آپ کے فرٹیلائزر کی جو ہے نا ریکوائرمنٹ ہے اس ارلی کراپ میں، جب آپ پہلی پکنگ کر لیتے ہیں، تھوڑا سا پوٹاش اس میں ایڈ کر دیں 5 سے 7 kg پر ایکڑ، اس کے ساتھ امونیم نائٹریٹ اور امونیم سلفیٹ، اگر ان کی کوئی سلفر کیونکہ اینٹی فنگل ہے ایجنٹس ہے، تو سلفر کی کوئی اس میں ایڈ کر دے، تو اس سے آپ کی جب آپ تھوڑا سا فرٹیلائزر کو مینیج کریں گے اور وائٹ فلائی کنٹرول کر لیں گے، تو آپ کی فصل دوبارہ بہتری کی طرف چل پڑے گی۔ تو حماد صاحب اس وقت چونکہ ہماری یہ جو کپاس کی فصل ہے یہ بہت سارے مسائل کا شکار ہے، کسان کے جو اخراجات ہیں وہ بھی اس پر بہت زیادہ ہیں، جی تو اس کو پروڈکٹیو بنانے کے لیے ہمارے کاشتکار کو کیا کرنا چاہیے؟ جی، میں ایک ہی بات پہ، اچھا ہماری جو جتنی بھی جو ہے نا ویرائٹیز ہیں، وہ پوٹینشیل ہوتا ہے ویرائٹی میں، اصل چیز ہے مینجمنٹ، اور مینجمنٹ میں اہم چیز ہے ایفیشینٹ مینجمنٹ۔ تو میں یہی بار بار اپنے انٹرویوز میں اور اپنے کسان بھائیوں کو کہتا ہوں کہ ایک ہے آپ اپنا جیب کو دیکھ کے، ان پٹس کو دیکھ کے آپ مینج کریں کراپ کو، اندھا دھند جو ہے نا سپرے اور اندھا دھند فرٹیلائزر کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ ایفیشینٹ یوز آف فرٹیلائزر، یعنی اپنی اکانومی کو دیکھ کے، اپنے مینجمنٹ کو دیکھ کے، اپنی فصل کو دیکھ کے، جب ضرورت ہے کھاد کی تو دیں، جب اگر فصل آپ کی چل رہی ہے تو نہیں، تاکہ آپ کی انکم بھی سیف ہو اور آپ کی فصل بھی سیف ہو۔ تو ہمیں ایفیشینٹ مینجمنٹ میں جانا چاہیے۔ وہ جو پرانے رواج میں ہم کہتے تھے کہ ہم 2 بیگ ڈال دیں یا 3 بیگ ڈال دیں، جو کپاس کی فصل ہے اس کو آپ ایفیشینٹ طریقے سے ڈالیں گے، جب اس کو ضرورت ہے کھاد پانی کی تب آپ دیں، جب اس کو سپرے کی ضرورت ہے تب دیں، اپنے انکم بھی سیف کریں اور فصل کو بھی، تاکہ آپ کی انکم بھی سیف ہو۔ یہ نہ ہو کہ آپ اپنے جتنی آپ کی فصل پیداوار دے اس سے زیادہ جو ہے نا وہ خرچہ کر لیں۔ تو یہی مسئلہ ہے، آپ کو پتہ ہے انپٹس بہت مہنگے ہیں، فرٹیلائزر آپ کے جو ہے نا وہ بہت مہنگے ہیں، پیسٹیسائڈ مہنگی ہیں، تو آپ کو ایفیشینٹ مینیج کرنی پڑے گی، اور اس سے آپ اپنے پیسے بھی بچا لیں گے اور فصل کو بھی بہتر کر لیں گے۔ اس موجودہ صورتحال میں کپاس کی فصل کو کسی نیوٹرینٹس کی بھی ضرورت ہے؟ جو کراپ اس وقت 70 ڈیز اپنے کمپلیٹ کر چکی ہے، جو مارچ اپریل میں لگی تھی، تو اس کو آپ 15 دن کے وقفے سے مائکرو نیوٹرینٹس کا سپرے کرتے ہیں۔ اس میں ہمارے اجزائے صغیرہ میں زنک آتی ہے، کاپر، میگنیز، آئرن، تو یہ بڑے ضروری ہوتی ہیں، کیونکہ زنک جو ہے نا وہ پودے کے انٹرنل جو میکانزم ہے، انٹرنل پارٹس ہیں، اب سٹریس آتا ہے تو اگر وہ پودا اندرونی طور پہ مضبوط نہیں ہوگا تو وہ اس انوائرمنٹ کو انکاپ نہیں کر سکے گا، وہ اس کے خلاف قوت مدافعت اس میں نہیں ہوگی۔ اس طرح بوران ہے، وہ آپ کی دیکھیں نا، جب نائٹ ٹمپریچر اتنا چلا جاتا ہے تو شیڈنگ شروع ہو جاتی ہے، آپ کے سکیئر، فلاور یہ شیڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک فزیالوجیکل پودے میں چینج آتی ہے جب سٹریس میں، تو اپنا شیڈ کرنا شروع کر دیتا ہے تاکہ وہ باقی جو اپنے فلاور ہیں یا ان کو بچا لے۔ تو اس کے مینجمنٹ کے لیے آپ کو 15 دن کے وقفے سے یہ مائکرو نیوٹرینٹس کا سپرے کرنا پڑتا ہے۔ وہ آپ کو خود بھی بنا سکتے ہیں، ہمارے سائنٹسٹ سے آپ فارمولا پوچھ سکتے ہیں، یا دو کے نام میں بتا دیتا ہوں، جیسے سجنٹکس کے ہیں مائکرو نیوٹرینٹس ہیں، ایزا بیان کے نام سے، اس میں زنک، کاپر، میگنیز، آئرن وغیرہ ہے۔ تو وہ جب آپ پہلی پکنگ کر لیں، فرٹیلائزر دے دیں، اس کے بعد 15 دن کے وقفے سے آپ 2 مائکرو نیوٹرینٹس کے سپرے کر سکتے ہیں، وہ آپ کی فصل کو فائدہ دیں گے۔ بہت بہت شکریہ حماد حسنین صاحب۔ جی، تھینک یو ویری مچ۔ کاشتکار بھائیوں، آپ نے کپاس کی بہتر مینجمنٹ سنبھال کے حوالے سے حماد حسنین صاحب کی باتیں سنی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے ہمارے ملک میں بھی موسم جو ہے وہ بہت حد تک تبدیل ہو چکا ہے، درجہ حرارت بھی بہت بڑھ گیا ہے۔ ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے کاشتکاروں کو، ہمارے جو زرعی ماہرین ہیں، ان کی رائے کو، ان کے مشاہدے کو اور ان کے تجربات کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ان کے مشورے کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پر عمل کریں اور اپنی فصل کی بہتر مینجمنٹ کریں تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ پیداوار حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔